दिनांक 17/1/2023 को ऑल इंडिया पैयाम इंसानियत फोरम लखनऊ की सीतापुर यूनिट की तरफ से जिला कारागार सीतापुर में कंबल वितरण कार्यक्रम और सम्मान समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें पहले संस्था की तरफ से जिला कारागार में बंद जरूरतमंद कैदियों को कंबल वितरित किए गए। फिर जिला जेल के कर्मियों को संस्था की तरफ से उनके सहयोग और निष्ठापूर्ण कार्यशैली के लिए सम्मानित भी किया गया। इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि अपर जिला न्यायाधीश तृतीय श्री अभिषेक उपाध्याय रहे। उन्होंने कार्यक्रम में उपस्थित सभी लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि ऑल इंडिया पैयाम इंसानियत फोरम सन 1974 से मानवता की सेवा में कार्यरत संस्था है। मैं इस संस्था की इस कार्यशैली से काफ़ी प्रभावित हूँ, क्योंकि ये संस्था समाज में ऊंच नीच, जात पात और धर्म का फर्क किए बिना सिर्फ मानवता की सेवा के लिए ही कार्यरत है। संस्था के कोऑर्डिनेटर मोहम्मद शफीक चौधरी ने सभी सम्मानित अतिथियों और सदस्यों के साथ जिला कारागार प्रशासन का उनके सहयोग के लिए धन्यवाद दिया। इस मौके पर मौलाना तारिक अब्दुल्ला नदवी, मोहम्मद सुहेल अहमद, फुरकान नदवी, गुफरान और अफजल यूसुफ मौजूद रहे। ABL 24 न्यूज़ सीतापुर से ब्यूरो चीफ उवैद अंसारी की रिपोर्ट। आईने इंसानियत फोरम के सम्मानित सदस्यगणों, देखिए यहाँ पर मेरा आना तो आप लोग के साथ अक्सर होता है, लेकिन आज मैं ये कहूँगा कि जो ये काम मैं करने आया उसमें मुझे बहुत ही सुकून और बहुत ही प्रसन्नता है। और ये भी कहूँगा कि मुझे इन संस्था के बारे में कोई जानकारी नहीं थी। यहाँ पर आने के बाद मुझे ये पता चला कि मैं कितना अज्ञानता भरा रह जाता अगर मैं आज यहाँ ना आता। मुझे इस संस्था के बारे में जानकारी ना मिल पाती और आगे भविष्य में हम लोग जो मिलकर कुछ काम सोच सकते हैं वो मैं ना कर पाता। तो आज के दिन का बहुत एक अच्छा दिन रहा हमारे लिए। इन्होंने बहुत अच्छा काम किया, कंबल का वितरण का काम किया। कुछ जानकारियाँ भी हमें मिली कि ये क्या क्या काम कर रहे हैं। आगे ये मेरी शुभकामनाएं हैं कि ऐसा ये काम करते रहें और समाज में ऐसे लोगों की ज़रूरत है। ये जो सोच है ये बहुत बहुत ज़रूरी है और एक सोच जो होती है वो बहुत सी चीज़ों को परिवर्तित कर सकती है। कुछ लोग, जैसे इन्होंने बताया कि इलाहाबाद के सरजमीन पर ये ऐसी सोच एक उद्भव हुई और सेकुलर थॉट्स के बारे में वो सोचते रहे। 47 के बाद 74 तक सोचते रहे और फिर उन्होंने ये संस्था की नींव रखी। कितनी बड़ी सोच है ये। इसी तरीके की सोच की जो है हमारे देश को आवश्यकता है। हम जिस स्तर पर भी रहें ऐसी सोच रखते रहें, ऐसे काम करते रहें। मेरी शुभकामनाएं हैं कि ये भविष्य में भी ऐसा ही काम करते रहें। हम लोग किसी न किसी फोरम पर मिलते रहें और ताकि ये जो अच्छे थॉट्स का आदान प्रदान है और अच्छे काम, जो थॉट्स आगे चलकर क्रिया में परिवर्तनशील हो सके। क्योंकि अच्छा विचार अगर क्रिया में नहीं परिवर्तन हो सकता तो वो अधूरा है। तो हम लोग तो आते ही रहते हैं, कुछ क्रियाएं करते रहते हैं, लेकिन आज एक बहुत अच्छा क्रिया को मुझे देखने को मिला और मैं इनको शुभकामनाएं देता हूं, इनकी पूरी संस्थाओं की शुभकामनाएं देता हूं। और यहाँ पर आए सभी सज्जन जो भी हैं वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। ईश्वर उनकी मदद करेगा। इन्हीं शब्दों के साथ हमारे बड़े विद्वान मौलाना अली मियां साहब ने शुरू की थी, जिसको मूवमेंट कहना ज़्यादा सही होगा। 74 में इसका ऑफिशियल रजिस्ट्रेशन है। 47 के बाद ही से कोशिशें मौलाना ने शुरू की थी कि चूँकि पार्टीशन रिलीजियस बेस पर हुआ था बहुत हद तक, तो मौलाना को ये एहसास था कि जो गैप्स हमारे दरमियान वाइडन होते जा रहे हैं उनको कम करने के लिए एक कम्युनल हार्मनी की मूवमेंट चलानी चाहिए पूरे देश में। लेकिन मौलाना चूँकि एक तरह के रिलीजियस पर्सनालिटी थे, तो मौलाना चाहते थे कोई सेकुलर आदमी खड़ा होकर अगर चलाए तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल होगी मुल्क के हित में। तो मौलाना बहुत सालों वेट करते रहे। फिर मौलाना ने ये कहकर शुरू किया कि मैंने बहुत सालों वेट किया है कि कोई सेकुलर आदमी ये संस्था शुरू करे, एक मूवमेंट शुरू करे नेशन वाइड, जिसमें लोगों को ये पैगाम दिया जाए, ये मैसेज दिया जाए कि हम सब इस मुल्क के अंदर इंसान हैं, भाई भाई हैं और यहाँ की संस्कृति में मोहब्बत एक ज़माने से रही है और हर ज़माने में होनी चाहिए। तो मौलाना ने ये कह के मूवमेंट शुरू की कि जब मैंने देखा और इंतज़ार के बावजूद कोई ऐसी मूवमेंट मुझे नहीं दिखी जो नेशन वाइड इस तरह के काम कर रही हो, जो सिर्फ लोगों की मदद ही ना करे बल्कि लोगों को ये पैगाम दे मोहब्बत का, भाईचारे का, एक दूसरे के को कोऑपरेट करने का, एक दूसरे की मदद करने का। जब मैंने देखा कि इस तरह के काम कहीं नहीं हो रहे हैं तो फिर मैं मजबूर होकर खड़ा हुआ और मैं ये चाहता हूँ कि इस काम की इब्तिदा, इस काम का आगाज़ इलाहाबाद की सरज़मीन से हो, क्योंकि ये सरज़मीन वो सरज़मीन है कि जहाँ पर
ہر جاتی کے ہر مذہب کے لوگ مل جل کر رہے ہیں اور اس کا ایک بڑا اتہاس رہا ہے. تو سب سے پہلا بڑا سیمینار الہ آباد کی سرزمین پر 74 میں ہوا اور اس کے بعد بڑے بڑے سیمینارز ملک کے مختلف حصوں میں ہوتے رہے جس میں بڑے بڑے انٹلیکچوئلس بڑے بڑے ودوان پولیٹیکل پرسنالٹیز ریلیجیس پرسنالٹیز مختلف سیکٹس اور ریلیجینس کے لوگ شریک ہوتے رہے اور ایک قسم کا انٹر فیتھ ڈائیلاگ ہوتا رہا. اور اس کے بعد پھر 2000 کے بعد ہم نے پریکٹیکل ایکٹیویٹیز بھی شروع کی. اس سے پہلے سیمینارز ہوتے تھے ڈائیلاگس ہوتے تھے کانفرنسز ہوتی تھیں لیکن پھر یہ احساس ہوا لوگوں کو کہ ہم جو باتیں کہہ رہے ہیں اس کی کوئی دلیل ہونی چاہیے کہ آپ محبت کی بات تو کر رہے ہیں بھائی چارے کی بات کر رہے ہیں لیکن وہ محبت اور وہ بھائی چارہ وہ کہاں ہے آپ کو ایگزامپل سیٹ کرنا چاہیے. تو مولانا عبداللہ صاحب جو میرے چچا بھی تھے اور 2013 میں ان کی ڈیتھ ہو گئی انہوں نے پریکٹیکل ایکٹیویٹیز بھی شامل کی اور یہ میسیج دینا چاہا کہ جو باتیں ہم کر رہے ہیں وہ اپنے عمل سے اپنی پریکٹسز سے کر کے دکھائیں. لوگوں کو صرف باتوں سے نہیں بلکہ کاموں سے دکھائیں کہ ہم انسان ہیں کیونکہ ہم اگر انسانیت دکھائیں گے اور نیشن وائڈ دکھائیں گے انڈیویجولی تو لوگ کام کرتے ہیں لیکن انڈیویجول کام اس وقت زیادہ اثر انداز نہیں ہوتا جب نفرتیں بڑھ رہی ہوتی ہیں. نفرتیں جب بڑھ رہی ہوں تو ہمیں کلیکٹیولی کام کرنا چاہیے. ہم جس مذہب سے تعلق رکھتے ہوں جس ذات کے ہوں جس شہر کے ہوں ہم ہندوستان کے ہیں اور ہندوستان وہ دیش ہے وہ ملک ہے جس کی محبت کی مثالیں دی جاتی تھیں اور ابھی بھی دی جاتی ہیں. پوری دنیا میں یہاں کی جو یونٹی ان ڈائیورسٹی ہے یہ اس ملک کا سب سے پاورفل اور سب سے بیوٹیفل ریپرزنٹیٹیو رہا ہے اور اس ریپرزنٹیٹیو کو ہمیں آگے لے کر چلنا ہے. اس محبت کی مثال کو اور بڑا بنانا ہے کہ دنیا کے جتنے دیش ہیں وہ اس ملک کے آگے سرنگوں ہوں اور اس لیے سرنگوں ہوں کہ یہاں کے لوگ آپس میں محبت کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ تعلق کے ساتھ مل جل کر بھائی چارے کے ساتھ رہتے ہیں ایک دوسرے کے کام آتے ہیں. یہاں کے لوگوں میں پیار ہے یہاں کے لوگوں میں پریم ہے. یہی میسج ہے اور یہی پریکٹسز ہیں کہ ہم جتنے بھی مختلف شعبے ہیں زندگی کے ڈپارٹمنٹس ہیں اس میں ہم کوشش کرتے ہیں ڈائیلاگ پروگرامز کے ذریعے کہ ہیومینیٹیرین ایشوز کو ڈسکور کیا جائے اور پھر ان کو ایڈریس کیا جائے. پھر وہ پریکٹیکل ایکٹیویٹیز میں وہ جو ساری پرابلمس ہیں ان کے سلوشنز فراہم کیے جا سکیں. تو اس کے لیے ہم مختلف حصوں میں ملک کے ڈائیلاگ پروگرامز کرتے ہیں کارنر میٹنگز کرتے ہیں جس میں ہم ڈفرینٹ ریلیجنس کے لوگوں کو انوائٹ کرتے ہیں اور پھر ایک ٹیبل پہ بیٹھ کر ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ انسانوں کو کس چیز کی ضرورت ہے اس ملک میں بسنے والے ناگرکوں کو کس چیز کی ضرورت ہے اور ہم ایز این انڈیویجول اور ہم ایز این موومنٹ ایز این آرگنائزیشن کس طرح ہیلپ فل ہو سکتے ہیں. تو ہم اسی طرح پورے ملک میں کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں اس امید کے ساتھ کہ ہم جہاں بھی بات کریں گے کیونکہ ایک ایسا سبجیکٹ ہے جو بہت کامن ہے اور جس کی بہت اس وقت ضرورت ہے. ہم یہ کوشش بھی کرتے ہیں اور یہ امید آپ سب سے کرتے ہیں کہ اس میں آپ شامل ہوں گے اور ہماری مدد بھی کریں گے اور انسانیت کی مدد ہم سب مل کر کریں گے کیونکہ اسی میں جینے کا مزہ ہے اسی میں زندگی کا سکون ہے. سیٹسفیکشن آف لائف دا بگیسٹ سیٹسفیکشن آف لائف آپ کہہ سکتے ہیں کہ انسانوں کی خدمت کرنے میں. اگر ہم انسانوں کی خدمت کریں گے اور اس طرح کریں گے کہ ہم کسی چیز کے نہ آبھاری ہوں گے نہ کسی چیز کے امیدوار ہوں گے کہ ہمیں کوئی صلہ مل جائے کچھ ہمیں شہرت حاصل ہو جائے کچھ پیسہ مل جائے بلکہ ہم صرف اور صرف اپنے دل کے اطمینان اور سکون کے لیے کریں گے تاکہ انسانوں کی خدمت ہو ان کے اندر محبت ہو اور ہماری محبت کا ریفلیکشن اتنا زیادہ ہو کہ وہ نفرتیں ختم ہو جائیں. لوگ جتنے کانٹے بچھائیں ہم محبتوں کے اتنے پھول نچھاور کریں ان کانٹوں کی چبھن باقی نہ رہے. یہ ہمارا میسج ہے اور اسی میسج کو لے کر ہم پورے ملک میں چل رہے ہیں اور امید کے ساتھ یہاں ہیں کہ یہاں پر بھی جو ہمارے جج صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں اور جو دوسرے کرمچاری ہیں وہ سب بھی ہمارا ساتھ دیں گے اور اس مہم کا حصہ بنیں گے اس موومنٹ کا حصہ بنیں گے. تو یہی چند باتیں تھیں جو عرض کرنی تھی. آپ سب کا ٹائم وقت بہت قیمتی ہے سمے قیمتی ہے تو میں نہیں چاہتا کہ میں چیزوں کو ڈریگ کروں. تو یہی چند چیزیں تھیں جو میں بولنا چاہتا تھا کہنا چاہتا تھا اپنے دل کا درد رکھنا چاہتا تھا اس امید کے ساتھ کہ ہم سب مل کر اس ملک کی خدمت کریں گے اس ملک کے لوگوں کی خدمت کریں گے اور سب کے کام آئیں گے رسپیکٹیو آف کاسٹ کریڈ اینڈ ریلیجن. ہم سب کے ہیں اور سب کی مدد کر کے سب کا تعاون کر کے سب کو کوآپریٹ کر کے آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے. انہی جملوں کے ABL 24 نیوز سچ دکھے گا. ABL 24 نیوز کو سبسکرائب کریں. تازہ خبروں کے لیے بیل آئیکن کو دبائیں.